क्वेश्चन नंबर 501 हमारे पास है एन इज। देखें आर्टिकल्स की मैंने आपको दो टाइप्स बताई थी। आर्टिकल एक डेफिनेट आर्टिकल होता है, एक इनडेफिनेट आर्टिकल होता है। एक ऐसी चीज़ के लिए आप आर्टिकल यूज़ करें जो डेफिनेट हो, यानी कि वो नॉन हो, तो उसके दी का इस्तेमाल हम करेंगे। और अगर एक ऐसा आर्टिकल है जो कि जनरल है या नॉन स्पेसिफिक कोई चीज़ है, तो उसके लिए आ और एन का इस्तेमाल करेंगे। एन फॉर द वावल्स और ए फॉर द कॉन्सोनेंट्स। तो अल्हम्दुलिल्लाह 500 सवालात हम कवर कर चुके हैं। तो पुरानी वीडियोस अगर आपने वो नहीं देखी हमारी अभी तक, यहाँ पर आई बटन पे आपको हमारी वीडियो का लिंक शो हो रहा होगा, आप सिंपली जाएं और वीडियो को लाजमी जाकर देखें। और बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिमिल खैर रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आगे बढ़ते हैं पार्ट नंबर 21 अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं। और आज 25 मोस्ट रिपीटेड सवालात शेयर किए जाएंगे। और जो सवालात एक से ज़ायद मरतबा आ रहे हैं तो उनका मकसद यही है कि आपकी रिवीजन भी हो जाए और साथ साथ हम चीज़ों को एक डिफरेंट वे में आपको दिखाएं भी और प्रैक्टिस भी करवाएं आपको। यानी कि आपको एक सवाल एक से ज़ायद मरतबा आ रहा है तो इसका एक मकसद तो सीधा सीधा ये है कि ये आपके टेस्ट में आने वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। और दूसरा ये है कि आपकी रिवीजन हो जाएगी, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, आपको मज़ीद असबर हो जाएंगे सवालात। और सवालात यही है जो बार बार रिपीट होते हैं, ठीक है। तो टेंशन आपने नहीं लेनी। आगे बढ़ते हैं। और रिगार्डिंग द नोट्स मालूमात हम अक्सर आपसे शेयर करते रहते हैं। प्रेप एकेडमी जो मेंटोरशिप प्रोग्राम आपको प्रोवाइड करती है, हम इस बात को मेक श्योर करते हैं कि वो स्टूडेंट्स जो हमारी मेंटोरशिप के अंडर हैं उनको पहले ट्रायल में टेस्ट हेल्प करने में मदद की जाए। देखिए इसकी सादा सी मिसाल मैं आपको देता हूँ कि आपने कोई एग्ज़ाम एस करना है, कोई एग्ज़ाम क्लियर करना है और आप एक टीचर हैं, आप एक ट्यूटर हायर करते हैं, एक मेंटोर अपना बनाते हैं, उसको आप एक फ़ी चार्ज करते हैं, ठीक है। तो वो आपको उसको हेल्प आउट करने में मदद करता है। व्हेन इट कम्स टू पीएमए तो प्रेप एकेडमी आपको ये वैल्यू देती है, ये आपको इम्पोर्टेंस देती है कि हम आपको आपका टेस्ट पहले ट्राई में क्लियर करने में हेल्प आउट करेंगे और बदले में ये हमारी स्मॉल सी फीस है तो वो आपने पे करनी है। अगर आप ये समझते हैं कि आपकी जो इनिशियल की जर्नी है पीएमए लॉन्ग कोर्स की प्रेस्टिजियस जर्नी है तो वो इतना भी वर्थ नहीं करती कि आप एक स्मॉल अमाउंट मनी उस पर दें, तो ये एक डिसअपॉइंटिंग बात है। खैर बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ। सवाल नंबर 502 हमारे पास है। विच प्रोविंस इज कॉल्ड बाबुल इस्लाम। बाबुल इस्लाम सिंध को कहा जाता है। बाब का मतलब है दरवाज़ा, और इसकी पहली वजह ये हो सकती है कि 712 AD में मोहम्मद बिन कासिम यहाँ पर आए थे और उसके बाद इस खित्ता अर्ज़ पर मुसलमानों का दाखिला एक प्रॉपर फॉर्मल वे में स्टार्ट हुआ। हाफिज़ कारदार इज़ द प्लेयर ऑफ क्रिकेट के प्लेयर है हाफिज़ कारदार। और ये सवाल अक्सर आ भी जाते हैं, ठीक है। रजिस्टर पर उम्मीद है आप नोट कर रहे होंगे। सोलर सिस्टम डिस्कवर्ड बाय, तो सोलर सिस्टम को डिस्कवर किया था किसने? सोलर सिस्टम को डिस्कवर किया था निकोलस कॉपरनिकस, ठीक है। निकोलस कॉपरनिकस ने इसको डिस्कवर किया था। सवाल नंबर 505 ज़बूर अजम रिटन बाय अलामा इकबाल। देखिए अलामा इकबाल उन मुफक्किरीन और उन यानी एक अल्लाह के वली थे कि जिनकी शायरी सुनने के बाद आपके अंदर का जो एक सोया हुआ मुसलमान है ना, हकीकी मुसलमान जो है वो ऊपर के सामने आता है। और लाइक बहुत ही इनका ज़बरदस्त शेर है कि एक सजदा जिसे तू गरा समझता है 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। यानी कि आप बैठ के सोचें। और सबसे बेहतरीन शेर यानी कि जो मुझे लगता है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। अब आप इसको सोचें और इसकी जो असर है उसको महसूस करें तो इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। और पूरी जो आपकी ज़िंदगी का मकसद है वो एक शेर में है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। अल्लाह गनी की रहमत करे अलामा इकबाल को। श्रीलंकन रुपी बेसिकली श्रीलंका की करेंसी है। पाकिस्तान की पाकिस्तानी रुपी है। PKR इंडिया की INR है, आई गेस इंडियन रुपी है, ठीक है। और सऊदीया की रियाल है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 507 की तरफ कि यूसुफ विच प्रॉफिट स्पेंड टाइम इन बेली ऑफ फिश हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम। और बड़ी ही मशहूर दुआ भी है हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कि ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, यानी कि तेरे अलावा कोई इलाह नहीं है, तू पाक है और यकीनन मैं ही ज़ालिमों में से था। और ये अल्लाह ताला ही है जो इंसान को मछली के पेट में भी ज़िंदा रखता है। और अल्लाह से उम्मीद भी रखनी चाहिए, दुआ भी करते रहना चाहिए आखिरी दम तक। बढ़ते हैं आगे सवाल नंबर 508 की तरफ। हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर रिलेशन विद हज़रत आयशा। तो बेसिकली हज़रत उर्वा बिन ज़ुबैर जो थे वो आयशा की बहन अस्मा गालिबन
عروہ بن زبیر، اچھا یہاں پہ میں کنفیوز ہو رہا ہوں، میں اس کو کنفرم نہیں کر رہا، لیکن یہ سوال آپ ٹھیک ہے کہ یہ ان کی آنٹ کے بیٹے تھے عروہ بن زبیر، اور غالباً یہ عبداللہ ابن زبیر کے بھائی تھے عروہ بن زبیر، اور اگر یہ عبداللہ ابن زبیر کے بھائی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حضرت اسماء بنت ابی بکر کے بیٹے ہیں، اور ڈیفینیٹلی ان کے جو شادی تھی، ان کا جو نکاح تھا وہ حضرت زبیر کے ساتھ ہوا تھا۔ آگے بڑھتے ہیں سوال نمبر 509 کی طرف۔ اچھا یہاں پر اللہ میری کمی پیشی معاف فرمائے، اگر میری غلطی ہے تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں۔ فرسٹ چیف جسٹس آف پاکستان سر عبد الرشید، ٹھیک ہے، چیف جسٹس آف پاکستان پہلے کون سے تھے؟ سر عبد الرشید۔ آگے بڑھتے ہیں سوال نمبر 510 کی طرف کہ انڈیا ڈیڈ اٹس نیوکلیئر ٹیسٹ ان، تو انڈیا نے نیوکلیئر ٹیسٹ کب کیے تھے اپنے؟ 18 مئی 1974 کو۔ پاکستان نے کب کیے تھے یہ آپ نے مجھے بتانا ہے، اور ایک میں آپ کو ہنٹ دیتا ہوں، 28 مئی کو کیا تھا، اور سال کون سا تھا یہ آپ کو نہیں بتا رہا ہے۔ منچار لیک، دیکھیں لیک بیکال تو چلے ورلڈ لیول پر آ گئی نا، اور منچار لیک کا کیا کہ اٹ از لوکیٹڈ ویسٹ آف دا انڈس ریور ان، دیکھیں جامشور ڈسٹرکٹ، جامشورو اینڈ دادو ڈسٹرکٹ میں واقع ہے، سندھ صوبے میں، صوبہ سندھ میں، یہ اس کی لوکیشن ہے، اور یہ ڈیٹیل میں شیئر کرنے کا مقصد صرف ایک ریفرنس کے طور پر تھا، ادروائز اتنا مشکل آتا نہیں ہے۔ لاسٹ اسلامک منتھ ذی الحجہ، ٹھیک ہے، ذی الحجہ جو ہے وہ لاسٹ اسلامک منتھ ہے۔ اچھا زی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں عربی میں ایک ورڈ ہے زا زیزو، یعنی کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کب وہ زبر کے ساتھ، کب زیر کے ساتھ، کب پیش کے ساتھ آئے گا، اس کا اپنا کانٹیکسٹ ہے، لیکن اس کا مطلب ہوتا ہے والا، جس طرح ذوالجلال والاکرام یعنی کہ جلال و اکرام والا، ٹھیک ہے، ذوالفضل یعنی کہ فضل والا، تو یہ بھی آپ کے لیے ضروری ہے آپ کو پتہ ہو۔ 513 نمبر پہ جو سوال ہے وہ ہے ناؤ اور نیور، نیم آف چودھری رحمت علی's بک، تو جو پمفلیٹ تھا وہ ناؤ اور نیور میں انہوں نے یعنی کہ پاکستان کا نام 1935 میں کوائن کیا تھا۔ دا بگیسٹ سالٹ رینج از ان وچ ڈسٹرکٹ آف پاکستان؟ جیلم، اور جیلم ایک مشہور و معروف یعنی کہ شہر ہے پاکستان کا، اس حوالے سے کہ وہاں پر بگیسٹ سالٹ رینج ہے، نام کیا سالٹ رینج کا؟ وہ کھیوڑا مائن کے نام سے مشہور ہے۔ 515 نمبر پہ سوال بڑا ہی کامن سا، 90% آف 9081، جو سوال ہم پڑھ چکے ہیں ان کو ہم جلدی سے آگے بڑھیں گے۔ 516 نمبر وائی وی بوائل ملک ٹو کل جرمز۔ 517 نمبر پہ کہ وائی ڈو پیرنٹس سینڈ دیئر چائلڈ ٹو اسکول، اور یہ سوال پہلے بھی ہم ڈفرینٹ انداز میں پڑھ چکے ہیں، اور میں آپ میں سے اکثر نے جواب اس سے غلط دیا تھا جب میں نے اپنے گروپ میں پول کنڈکٹ کیا تھا، ٹو گیٹ ایجوکیشن۔ آگے سوال نمبر 518 کہ پریزم ہیز ہاؤ مینی پلین فیسز، اچھا یہ آپ لوگوں نے کنفرم کرنا ہے، اس کا سوال کا جواب 6 ہمارے نزدیک ہے، باقی کینڈیڈیٹس اپنے یعنی کہ 5 اور 6 کے ساتھ ہی جاتے ہیں۔ 2/2 ہم نے پڑھا ہوا ہے، 2 سے کینسل 1 آ جائے گا، 2+1 ہمارے پاس 3 ہو جائے گا جی۔ ریپیٹڈ سوالات ہیں تو ان کو ہم انشاءاللہ فردر آگے بڑھائیں گے۔ اولڈ نیم آف مکہ، تو مکہ کا جو اولڈ نیم ہے وہ ہے بکہ، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں سوال نمبر 521 کی طرف۔ ہمارے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داندان مبارک کس جنگ میں شہید ہوئے تھے؟ تو غزوہ احد میں شہید ہوئے تھے، اور انتہائی کربناک واقعہ، اور جو جس طرح سے سیدنا ابو بکر نے وہ نکالا، یعنی کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جبڑے پہ جو زخم ہوا اور جس طرح سے ہوا، تو یہ ایک امتی کے لیے یہ دکھ کا موقع ہے۔ وہ جب آپ کو پڑھتے ہیں تو انسان نڈھال ہو جاتا ہے، اور رسول اللہ پر تکلیف آئے، اور اللہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے میدان حشر میں۔ وچ پروفٹ میڈ دا شپ؟ پروفٹ نوح کا این کیپٹل آئے گا، پروفٹ کا پی بھی کیپٹل آئے گا، نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی تھی۔ 523 نمبر پر سوال ہے اسمالسٹ کانٹیننٹ آسٹریلیا، لارجسٹ کانٹیننٹ ایشیا، ڈارکسٹ کانٹیننٹ افریقہ۔ 524 نمبر پہ حج کے فرائض وہ 3 ہیں۔ لاسٹ فار ٹوڈیز ویڈیو، حج کب فرض ہوا تھا؟ 9 ہجری میں۔ تو یہ تھی جنٹلمین آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کے لیے بینیفیشیل رہی ہوگی۔ ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔